अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। अभी थोड़ी देर पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का इंटरव्यू भी चला जो उन्होंने CNN को दिया और खास तौर पे पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात की बहस दोबारा भी शुरू हो गई है। अफगानिस्तान से इनखला के बाद अमेरिका ने पाकिस्तान से अपनी आंखें फेर ली हैं। अपनी नाकामी का मलबा पाकिस्तान पर डालने की भरपूर कोशिश है और फिर इल्जामात का सिलसिला शुरू हो गया। ये होना ही था। जिस वक्त एक ब्रीफिंग दी गई थी पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस और वहां पे NSA भी मौजूद थे, उन्होंने ये बात कही थी मोईद यूसुफ साहब ने कि अगरचे हमने क्लोजली मॉनिटर किया है और पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्टली ब्लेम नहीं आ रहा, मगर ये शॉर्ट लिव्ड होगा और ऐसा आखिरकार होना ही है। और हमें नजर ये आया कि 2 रोज कबल अमरीकी कांग्रेस ने अफगानिस्तान के बारे में अपनी पहली समाअत की, जिसमें अमरीकी वजीर खारजा ब्लिंकन ने कांग्रेस को पाकिस्तान के हवाले से बताया कि अफगानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान के बहुत ज्यादा मफादात हैं, जिनमें से कुछ हमारे मफादात से मुतसादिम है और अमेरिका आने वाले हफ्तों में पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात पर गौर करेगा। उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से बहुत कुछ कहा। पाकिस्तान के अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान पर इल्जाम लगाया कि ये वो मुल्क है जो अफगानिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में मुसलसल अपने दाव बदलने में मुलविस रहा। ये वो मुल्क है जो तालिबान के अरकान को पनाह देने में मुलविस रहा। ये वो मुल्क है जो हमारे साथ इंसदाद दहशतगर्दी के मुख्तलिफ निकात पर ताउन भी करता रहा। शर्मिला फारूकी साहबा, आई विल स्टार्ट विद यू। ये जो तमाम का तमाम एक ग्राउंड वर्क, एक केस बनाया जा रहा है, ये आपके ख्याल से अपनी खिफत मिटाने के लिए है या पॉलिसी का दोबारा से रीथिंक करा है अमेरिका पाकिस्तान के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं ये समझती हूँ कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त जो हालात हैं और जो डेली की बुनियाद के ऊपर जो सिनेरियो अनफोल्ड हो रहा है, वो ना सिर्फ अमेरिका के लिए बल्कि हम सब के लिए थोड़ा सा तशवीशनाक जरूर है। जिस तरीके से अमेरिका का वहां से इनखला हुआ और जिस तरीके से वहां पर हमने देखा कि एक हफ्ते के दौरान तालिबान ने कंप्लीट कंट्रोल अफगानिस्तान का संभाल लिया, जिस तरीके से वहां के साबिक सदर जो हैं वो हेलीकॉप्टर के अंदर वहां से फरार हुए, ये इंतहाई अफसोस, ये अफगानिस्तान के लोगों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती हुई है। अब जो भी सिनेरियो वहां पर अनफोल्ड हो रहा है, उसके रेपरकशंस पाकिस्तान पे जरूर आएंगे। अमेरिका ये नहीं कर सकता कि वो बिल्कुल डिसएंगेज हो जाए इस पूरे मामलात से और इस खत्ते से, ये पॉसिबल ही नहीं है। हाँ, इस वक्त इनकी एक बहुत बड़ी नाकामी ये है कि जिस तरीके से वहां गए और एक जो जंग लड़ते रहे 20 साल तक और $3 ट्रिलियन से ज्यादा इन्होंने खर्च किए, वो इनकी, मैं समझती हूँ कि और दुनिया की बदतरीन नाकामियों में से एक नाकामी है। लेकिन अमेरिका को भी इंगेज होना पड़ेगा अफगानिस्तान में वंस अगेन। पाकिस्तान को इस वक्त वो किसी किस्म की कोई अहमियत देने को तैयार नहीं है इस हवाले से, लेकिन अहमियत देनी पड़ेगी। पिछले दिनों हमारे ISI के चीफ वहां पर गए, फिर यहाँ पर भी एक आपने देखा कि मुख्तलिफ ममालिक के जो सफीर थे उनकी यहाँ मुलाकातें हुई हैं। सो ये कह देना और ये तासुर देना कि पाकिस्तान की जरूरत नहीं है खत्ते में अमन के लिए, ये गलत है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के साथ वही किया जा रहा है जो हमेशा से किया जाता है। अमेरिका का एक लव एंड हेट रिलेशनशिप हमारे साथ जारी है और वो हमें हमेशा ये कहते हैं कि डू मोर, या वो तमाम के तमाम इल्जामात जो हैं वो पाकिस्तान पे आयद होते हैं, चाहे वो अफगानिस्तान की जानिब से हो। अगर मुझे इजाजत दी शर्मिला फारूकी साहबा, जो आपने कहा ये बिल्कुल ठीक आप फरमा रही है, क्योंकि आगे मैं कोई एक स्टेटमेंट पढ़ने लगी हूँ जो कि जब सवाल पूछा गया लॉ मेकर्स की तरफ से, तो ब्लिंकन साहब ने उस वक्त उसका जवाब ये दिया पाकिस्तान के हवाले से। उन्होंने कहा दिस इज वन ऑफ द थिंग्स वी आर गोइंग टू बी लुकिंग एट इन द days and weeks ahead, the role that Pakistan has played over the last 20 years, but also the role we would want to see if it play in the coming years and what it will take for it to do that. So pressure tactics जो रही हैं अमेरिका की वो अभी भी नजर आ रही हैं। आगे भी उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान के वास्ते का what we have to look at is an insistence that every country, to include Pakistan, make good on the expectations that the international community has of what is required of a Taliban-led government if it's to receive any legitimacy of any
any kind or any support. यहाँ पर ये भी याद दहानी कराते चले कि 20 साल की इस जंग में 2005 तक जो भी जहां तक भी कामयाबी मिली थी अमेरिका को, उसमें पाकिस्तान ने बहुत रोल प्ले किया. आज जब CNN को इंटरव्यू दिया प्राइम मिनिस्टर ने, उन्होंने इसका तस्करा भी किया. और ये भी मत भूलिए कि पाकिस्तान का इंडिया के हवाले से रिजर्वेशन कभी भी छुपा कर नहीं रहा, खुलकर पाकिस्तान इस पे बताता रहा. उसके बावजूद अमेरिका ने डील्स करना शुरू कर दी आर्म्स की भारत के साथ. भारत को एक्सेस देना शुरू कर दिया अफगानिस्तान में. उनके जो कॉन्सुलेट्स वहां पे बन रहे थे, पाकिस्तान बार बार आवाज उठाता रहा. और जो लैशबैक पाकिस्तान पे आया, 70,000 80,000 जनाजे उठाए पाकिस्तानियों ने, जितना हमें नुकसान हुआ उसको कभी भी एड्रेस नहीं किया गया. सो आज जब अमेरिका ये बात कर रहा है तो पाकिस्तान क्या सब कुछ छोड़कर, जो शर्मिला फारूकी कह रही हैं, डू मोर की पॉलिसी के ऊपर हाथ बांधकर खड़ा हो जाता अमेरिका के आगे. सेनेटर दानिया चौधरी साहब, बैरिस्टर दानिया चौधरी भी हमारे साथ मौजूद है. इस हवाले से आप क्या समझते हैं, पाकिस्तान की पॉलिसी क्या हमने ठीक, कहां पर हमसे गलती हुई? बैरिस्टर साहब देखें जी, पहली एक बड़ी सिंपल चीज है, वो है सक्सेस हैज मेनी फादर्स एंड फेलियर हैज नन. कि अगर आज अमेरिका जब विड्रॉ करता और जिस तरह कतर में उनके मुज़ाकरात चल रहे थे और उन्हीं की मर्जी से सारा कुछ होता, तो शायद वो अपने आप को ही हर चीज़ का क्रेडिट देते, वो अपने आप को ही हर चीज़ का कहते कि हमारी स्ट्रगल, हमारी मेहनत. वो भूल जाते हैं पाकिस्तानी लोग जिन्होंने हज़ारों शोधा ने अपनी जान दी, हमारे यंग ऑफिसर्स ने जान दी, हमारे बच्चों ने जान दी, हमारी मैशत ने जो नुकसान उठाया, वो सब भूल जाते क्योंकि वो सक्सेस जो है वो सारा खुद ले लेते. अब क्योंकि उनको फेलियर आ गया है या फेलियर नजर आ रहा है, या उनको 20 साल जो है जस्टिफाई नहीं कर सकते, शायद जिस तरह वो इराक में भी नहीं कर सक रहे, तो नाउ दे नीड समवन टू ब्लेम, अ शोल्डर टू ब्लेम. एंड देन अगेन यू कांट ब्लेम योर बिगेस्ट एलाई, that is India. So who do you have to blame? You have to blame the weaker ones. और फिर वही ये कार्ड दोबारा खेला जा रहा है. देखिए, हमने रद्दुल फसाद क्या था, ज़रबे अज़ब क्या था, वॉर ऑन टेरर क्या था, जितना हमें फंड मिला इससे ज्यादा हमने पाकिस्तान की मैशत को नुकसान पहुंचाया इन वॉर ऑन टेरर की वजह से. हमने उन 40 लाख रेफ्यूजीज को लुक आफ्टर किया. आज प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि मैं उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नहीं था जब अमेरिका के साथ जंग में शामिल होने का फैसला किया गया, और अगर मैं प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं ऐसा ना करता. आप एग्री करते हैं इस बात से, हमने गलती की? देखें, इट्स टू लेट टू कॉमेंट ऑन इट, लेकिन पाकिस्तान से दहशतगर्दी ख़त्म करना कोई गलती नहीं थी. ये हमारी पाक अफवाज के ऑपरेशंस थे. हमने अपने बॉर्डर्स को क्लियर किया, अपने आप को क्लियर किया, अपने आप से पाकिस्तान से दहशतगर्दी को ख़त्म किया. ये वो मुल्क था जहाँ आई किस लिए, अमेरिका की जंग में शामिल होने की वजह से. देखिए, वो दहशतगर्दी जहाँ से भी आई, हमने अपनी सरहदों को महफूज रखना था. हमारा मेन चीज़ ये थी कि हम अपने बाउंड्री, अपने टेक्टिकल एरियाज को महफूज रखें, और उसकी खातिर अपनी बाउंड्रीज की हिफाजत के लिए, क्योंकि हमने देखा कि गली मोहल्ले, एक टाइम आ गया था जी आपके 720-730 ब्लास्ट हो रहे थे महीने साल के, ठीक है ना. आपके 7,800 कुछ लोग शहीद हुए जब हमें हुकूमत दी गई उस साल. देखिए, वी रैपिडली ब्रॉट इट डाउन. पाकिस्तान ने अपना रोल प्ले किया और उन सबको साफ किया. जो नॉन स्टेट एक्टर्स जो इस टेररिस्ट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व थे, वो वाया अफगानिस्तान थे, वाया इंडिया थे, वाया कोई भी थे, हमने उनको एलिमिनेट किया और हमने उसको फाइट किया. अंदरीब अब्बास साहिबा भी आ गई हैं. वी विल टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक. वेलकम बैक. आज दुनिया भर में जमहूरियत का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जबकि पाकिस्तान में अभी इंतखाबात जो कि जमहूरियत की बुनियाद समझे जाते हैं, उनके हवाले से सियासी जमातों, हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान इख्तलाफ जारी है. इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का मामला हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान एक बड़े तनाज़े का बाइस बन चुका है. हुकूमत इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर डट गई है, मगर इलेक्शन कमीशन वोटिंग मशीन से इंतखाबात के लिए तैयार बिल्कुल नहीं है. वफाकी वज़राए इदारे पर जानिबदारी के इल्जामात लगा रहे हैं. चीफ कमिश्नर पर मुस्लिम लीग नून से राब्तों का इल्जाम भी लगाया गया. इस पर इलेक्शन कमीशन सख्त बरहम है. वजीर रेलवे आजम स्वाति और वजीर इत्तलात फवाद चौधरी से इल्जामात के सबूत तलब किए गए हैं. नोटिस देने का इरादा भी जाहिर कर दिया गया है, मगर हुकूमत पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है. आज वजीर मुमलिकत फारूक हबीब ने भी इलेक्शन कमीशन के सामने खड़े होकर इदारे पर जानिबदार होने का इल्जाम लगाया है. लेट्स वॉच हिम.
ऑफिशियल अकाउंट से जो है वो ऐसी ट्वीट्स जारी हो जाती हैं जिससे लगता है कि इस सारे अमल के खिलाफ है। इसी तरीके से जो है वो इस किस्म की प्रेस रिलीजेज आ जाती हैं। जो आईनी इदारे होते हैं उन्होंने अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करनी होती है। इसी इलेक्शन कमीशन के बाद जो फजल रहमान जबान इस्तेमाल करके गए थे, जो मरियम जबान इस्तेमाल करके गई थी, वो तो इलेक्शन कमीशन को धांधली में मुलव्वस करके चले गए थे। तो लिहाजा ये भी देखना पड़ेगा कि ये नोटिसेज का झुकाव जो है वो क्या एक ही जानिब है या दूसरी जानिब भी नोटिसेज होने चाहिए। नोटिसेस का झुकाव एक ही जानिब है, दूसरी जानिब भी नोटिसेस हों। फवाद चौधरी साहब भी डटे हुए अपनी बात पे, उनको भी देखिए। कभी इज्जत भी जबरदस्त हुई है। अंजलि बब्बास साहबा, ये फवाद चौधरी साहब के अपने जाती व्यूज हैं या आपकी जमात समझती है कि इलेक्शन कमीशन पार्टिजान है? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि ये बड़ा एक सीरियस मामला है और इस पे बहुत देर पहले काम हो जाना चाहिए था। नहीं हुआ तो हमने किया। अब एक तो बात नंबर 3 इसमें फैक्टर्स हैं। नंबर 1, सारी जमातें कह रही है कि जी 1970 से कभी भी साफ शफाफ इलेक्शन नहीं हुए, जिसका मतलब है कि नून लीग 3 दफा धांधली से आई और 4 दफा पीपल्स पार्टी धांधली से आई। खुद ये कहते हैं, नवाज शरीफ साहब ने अपनी स्पीचेस में कहा है कि 70 से कभी से। अच्छा, अगर 70 से नहीं हुए तो भाई आपने जो भी उसमें रिफॉर्म्स नहीं किए या किए, जो भी आपने इलेक्शन एक्ट किया 2017, उसके बावजूद आप धांधली हो रही है। और उसके अंदर क्या है कि जी आरओ इलेक्शन था 2013 वाला, जरदारी साहब ने कहा, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब हो गए, नून लीग ने कहा। तो ह्यूमन एलिमेंट को कम करने के लिए आपको एक ऑल्टरनेटिव दिया है कि आप इलेक्ट्रॉनिक मशीनें ले आए। इलेक्ट्रॉनिक मशीनें लाने का आप जो वजूहात दे रहे हैं उनमें से आधी तो आपने देखी भी नहीं। फॉर एग्जांपल वाईफाई कहते हैं जी, वाईफाई उसमें इस्तेमाल नहीं होगा। फिर कहते हैं कि जी उसको बत्ती चली जाएगी, लोड शेडिंग होगी। लोड शेडिंग उसको जरूरत ही नहीं है बत्ती की। हाँ, 9 मसले हैं इस मशीन से जो कि मुझे लगता है कि जिसकी वजह से ये सारे कह रहे हैं। और दैट्स 9 मसले हैं। 9 मसले हैं। इसीलिए हम इलेक्शन कमीशन से पूछ रहे हैं कि शायद आप भी इसी वजह से कह रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, पहला मसला इलेक्ट्रॉनिक मशीन से ये है कि वोट जाया नहीं कर सकते। दूसरा मसला ये है कि इजाफी वोट नहीं दे सकते। तीसरा मसला ये है कि वोट गायब नहीं होंगे। चौथा मसला ये है कि वोटिंग सुस्त नहीं हो सकती। पांचवा मसला ये है कि एक वोटर 2 दफा वोट नहीं डाल सकता। छठा मसला ये है कि बाहर से वोट लाके स्टफ नहीं हो सकता। सातवां मसला ये है कि ठप्पे नहीं लग सकते। आठवां मसला ये है कि फॉर्म 45 पे आप कोई फिगर ऐड नहीं कर सकते। और 9वां मसला ये है कि 5 बजे एग्जैक्ट रिजल्ट आ जाएगा। वो जो कहते हैं जी डिले हुआ। ओके। अब देखें, ये 9 तरीकों से पिछले 40 साल से हो रही थी। ये 9 वजूहात दी जा रही थी कि जी धांधली हो रही है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से ये 9 के 9 मसले हल हो जाएंगे। अब मसला ये है कि मसला ये नहीं है कि जी धांधली होगी, मसला ये है कि धांधली बंद हो जाएगी। राइट। सो दानियाल, ये 9 मसाइल आपको लग रहा है कि मशीन से हो गया। आप पूरी हमायत में खड़ी है पीएमएल बाय द वे इलेक्शन कमीशन की? देखें जी, पहले तो बड़ा इत्फाक है कि ये इलेक्शन कमीशन के पास ले गए। उससे पहले एक बड़ा नॉर्मल नॉर्म और वो जो अपने पुराने पॉलिटिकल पार्टीज में देखा कि आप पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड लेते हो। थ्रू आउट इन्होंने पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड नहीं लिया, किसी कमेटीज में नहीं भेजा, किसी को ऑन बोर्ड नहीं लिया। ये टीवी की जीनत तो बनती रही इनकी डिबेट्स, और टीवी पे चढ़ चढ़ के बोलते तो रहे, लेकिन आपने जब ये इनके फ्लॉज और चीज़ों को ना डिस्कस किया ना लिया, फिर आप ये टीवीज़ में बैठ के टॉक शोज में तो कहते रहे कि आप आएँ हमारे साथ ऑन बोर्ड आएँ, आप ये करें, आप वो करें, लेकिन इन्होंने फिर अगेन ऑपोजिशन लीडर्स या किसी को ऑन बोर्ड नहीं लिया। और देयर मल्टीपल प्रोग्राम्स दैट आई डिड, मैंने मल्टीपल प्रोग्राम्स किए जहां इनके वज़रा कहते हैं कि हम इनके पीछे नहीं भागेंगे, इनके साथ बैठेंगे नहीं। इनके मल्टीपल वज़राज ने कहा, इनका पार्लियामेंट की ये सिलेक्टेड लोग, लेकिन इनके मल्टीपल लोग ये बातें करते रहे। फिर उन्होंने इलेक्शन कमीशन के पास भेजा। देखिए, आज बरतानिया, अमेरिका जैसे मुल्कों में, मेरी बहन शी नोज इट हरसेल्फ, बरतानिया के आप उठाएं, बरतानिया में इलेक्टोरल प्रोसेस पर्ची के ऊपर होता है। इलेक्टोरल प्रोसेस एक डिफरेंट तरीके के साथ होता है, दुनिया के एडवांस तरीन मुल्कों में होता है। कोई फ्लॉज थे उनको रेक्टिफाई करके उनको ठीक किया जाए। जब इलेक्शन कमीशन के पास भेजा गया तो उसको पहले दुरुस्त, जो इलेक्शन कमीशन के एप्रीहेंशंस हैं, इलेक्शन कमीशन के जो इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करें, उनको एड्रेस करें। उनको एड्रेस करने के बाद उन्होंने 23 इश्यूज दिए थे आपके सामने उठा के आप खोलें पढ़ें। अगर आप उनको एड्रेस ही नहीं करेंगे, आप उनको जवाब ही नहीं देंगे और आवाम को आप वो 6 बताएंगे इश्यूज जो पाकिस्तान में इलेक्टोरल प्रोसेस के इश्यूज हैं, तो फिर देन यू विल कंफ्यूजिंग द नेशन अगेन। आप उन 23 इश्यूज के ऊपर पॉइंट्स
کے اوپر بات کریں جو آپ کو الیکشن کمیشن نے کہا, آپ ان کو کیسے ایڈریس کریں گے, آپ وہ بتائیں, آپ اس کا جواب دیں, اور اس کے بعد آپ اس کے بعد اسی طرح اپنے آپ کو دل بہلانے کے لیے آپ ہائی کورٹ میں چلے گئے, ہائی کورٹ نے پھر آپ کو یہی کہا کہ بھائی کہ آپ جائیں پارلیمنٹ میں جائیں جہاں سے آپ کو پاور ہوتی ہے. ان کو اصل میں ایشو یہ ہے پارلیمنٹ کو کچھ سمجھتے کہ نہیں ہے, کیونکہ یہ once again it's a selected government. We saw that in cantonment elections again. مطلب یہ پاکستان کی ہسٹری میں پتہ نہیں کتنے ڈیکیڈز کے بعد ہوا کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ اپنا لوکل باڈیز الیکشن ہار گئی صرف اپنی انکمپٹنس کی وجہ سے, اپنی بیڈ مینجمنٹ کی وجہ سے, مہنگائی کی وجہ سے, اور اپنے دیکھیں نا تو پھر تو سلیکٹڈ نہیں ہے تو ہار گئے نا. تو مطلب کہ جتنا جو جہاں تک یہ کر سکتے تھے لوکل باڈیز میں, یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے بھائی. آپ you pick up like 3 decades and it's not happened, 2 decades and it's not happened. Right. So let me come to شمیلہ فاروقی صاحبہ, کیونکہ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این دونوں اس وقت پشت پناہی کر رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں ہم ساتھ کھڑے ہیں الیکشن کمیشن کے. شہری رحمان صاحبہ کی سٹیٹمنٹ بھی دیکھیے. اس طرح ووٹنگ مشینری لائی جا رہی ہے جس کے بارے میں الیکشن کمیشن ہو یا بہت سے دوسرے ممالک ہوں, سب نے رپورٹس بنائی ہیں اس طرح کے ووٹنگ پروسیجرز پر کہ یہ پاکستان جیسے ملک اور ساؤتھ ایشین ممالک میں جہاں اتنے بڑے پاپولیشنز ہیں یہ نہیں چل سکتی. شمیلہ فاروقی صاحبہ, پیپلز پارٹی اور اے این پی نے آج الیکشن کمیشن جا کر چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کی. آپ کے خیال سے یہ امپاور کر رہا ہے الیکشن کمیشن کو یا آپ پولیٹیسائز کر رہے ہیں ان کو؟ فریا دیکھیں, پولیٹیسائز کوئی بھی نہیں کر رہا. ایشو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک مسئلہ ہے کہ وہ ہر چیز کو. جی آئی کین ہیئر یو. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شمیلہ فاروقی صاحبہ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شمیلہ فاروقی صاحبہ کو میری آواز نہیں جا رہی ہے ان کے پاس. پھر ہم جاتے ہیں, لیکن اگین یہ اس وقت نظر آ رہا ہے اندلیب عباس صاحبہ کہ آپ لوگ فیس ٹو فیس ہیں الیکشن کمیشن کے خلاف. سو اگین میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ آپ کی پارٹی کا معاملہ ہے. اوکے شمیلہ فاروقی, if you allow me, شمیلہ فاروقی can hear me now. شمیلہ صاحبہ, کیا ملاقات کرنا جا کے چیف الیکشن کمشنر سے یہ ان کو پولیٹیسائز کرنے کے مترادف نہیں ہے؟ اس پہ سیاست نہیں کر رہا. یہ ایک بہت ہی اہم اور بہت ہی سنجیدہ معاملہ ہے. ہم سب چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں, لیکن اگر آپ اس پروسیس کو متنازع بنائیں گے اور جو تحفظات الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ہیں اور جو تحفظات جو اپوزیشن کی جماعتوں کے اس کو ایڈریس نہیں کریں گے اور قانون سازی کو ہوگا, متنازع پروسیس کے نتیجے میں جو آئندہ ہونے والے الیکشنز ہوں گے وہ بھی متنازع ہوں گے. اب اندلیب میں تو بڑی اچھی طریقے سے ساری باتیں کر دی, لیکن کیا انہوں نے دنیا بھر میں وہ ڈیٹا پڑھا ہے یا جو ایکسپرٹس ہیں ان کی اوپینینز کے اوپر کوئی نظر ڈالی, جو کہ ڈالتے نہیں ہیں. یہ انہوں نے نیشنل سنگل کریکولم کے ساتھ بھی یہی کیا کہ جی بلڈوز کر دیا, کیونکہ پی ٹی آئی کے مینیفیسٹو میں تھا, ان کو کرنا تھا. اب ای وی ایمز کے اوپر مسئلہ یہ ہے کہ دنیا بھر کی ڈیموکریسیز میں کوئی 8 ایسے ممالک ہیں جو آج تک ای وی ایمز یوز کر رہے ہیں, جس کے اندر سے بھارت بھی ہے. 2014 میں بھی بھارت کے الیکشنز کے اندر جو ہے وہ ڈیٹا ہیک ہوا اور یہ آن ریکارڈ ہے. اس وقت الیکشن کمیشن کا تحفظ یہ ہے کہ جناب ان مشینز کی سیکیورٹی کون کرے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ جو ڈیٹا کلیکٹ ہوگا اگر وہ ہیک ہو گیا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا. جو ادارہ ملک میں الیکشنز کروانے کا مجاز ہے, جو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, اگر وہی اس سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے اور اس کے آبجیکشنز ہیں, ریزرویشنز ہیں, تو آپ کیوں نہیں اس کو ایڈریس کرتے؟ آپ تو گالم گلوچ پہ اتر آتے ہیں, مار دھاڑ پہ اتر آتے ہیں کہ جی کوئی آپ کی اگر بات نہیں سنے گا تو جی مارو, بدتمیزی کرو اور یہ کرو. اس طرح تو جمہوریتیں نہیں چلتی نا. اس طرح فعال ڈیموکریسی کے اندر آپ کام نہیں کر سکتے. پارلیمان کو آپ اعتماد میں نہیں لیتے, آپ نے ہر چیز بلڈوز کرنی ہے, آپ نے بس یہ ریٹورک اور یہ بیانیہ ڈیولپ کرنا ہے کہ جی ہم نے یہ ہم ای وی ایمز لیا ہے, صاف اور شفاف الیکشن ہوئے. اس ملک میں تو بجلی نہیں ہے, الیکٹریسٹی نہیں ہے. تو آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ الیکٹریسٹی چلی گئی اگر الیکشن والے دن, تو آپ کی چلیں گی کیسے؟ اور آپ کو پتا ہے کہ 2015 میں یا 2013 میں, مجھے ایگزیکٹ سال یاد نہیں, I don't want to quote a wrong thing, لیکن ایک موک ایکسرسائز کی گئی تھی بائی الیکشن کمیشن آف پاکستان ان 8 کنٹری, جس میں یو ایس اے, یو کے اور یو اے ای بھی تھا, یہ الیکٹرانک ووٹنگ کی, اور وہ ناکام رہی. اور اس کمیٹی میں اس وقت عارف الوی صاحب بھی موجود تھے.
اور اس کے اندر یہ جو پورا پروسیس تھا یہ انفارچونیٹلی فیل ہو گیا. دیکھیے ہم بھی چاہتے ہیں کہ ملک میں شفاف اور منصفانہ الیکشن، لیکن پروسیس اور جو طریقہ کار ہے اس کو بھی تو منصفانہ بنائے نا. جو ریزرویشن ہیں ان کو تو ٹھیک ہے. ایک چیز میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتی ہوں، اگر پروسیس کو ٹھیک کرنا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ای وی ایم مشین کے خلاف درخواست کو مسترد کیا گیا ہے. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس اطہر منیلا نے اپنے فیصلے میں یہ لکھا ہے کہ انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال کوئی انوکھا کام نہیں ہے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا نظام دنیا میں کئی ملکوں میں موجود ہے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے ووٹنگ پر پارلیمان سے قانون سازی ضروری ہے. سو اندریب عباس صاحبہ، دی آنسر از پارلیمنٹ. یہ آپ کو کورٹ جا کے پتہ چلے. پہلی بات تو یہ کہ لیٹ می پٹ دا ریکارڈ اسٹریٹ، یہ جو بل ہوا یہ پہلے سب سے پہلے اکتوبر 2021، کیونکہ میں وہاں بیٹھتی ہوں 2020، اس میں پیش ہوا. اسپیکر نے ان کو لکھے کہ جی اپنے بندے بتائیں، کمیٹی میں آئیں، یہ ڈسکس کریں. ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ ریٹن وربل پارلیمنٹ میں جا کے بات کی. اس کے بعد ہم مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں. ابھی جو شرمیلا نے باتیں کی ہیں میں ایگزیکٹلی وہی کہہ رہی تھی کہ نہ اس میں بجلی کی ضرورت ہے، اٹس لائک اے کیش رجسٹر. آپ وہ لگائیں گے اس میں سے وہ آ جائے گا، اس کا ہارڈ کاپی بھی ہوگی، اور نہ یہ ہیک ہو سکتی ہے، کیونکہ اگر یہ ہوتا تو پھر ٹرمپ آج جیتا ہوتا وہاں امریکہ میں. مسئلہ پتہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ آج تک یہ آئے کیسے ہیں؟ یہ تو جماعتیں نہیں ہیں. یہ آئے تھے، ایک آئے بھٹو صاحب آئے وہ ایوب خان کے ذریعے، اس کے بعد یہ آئے ضیاء الحق کے ذریعے. یہ جماعتیں بعد میں بنی اور پھر ود مشرف NRO یہ واپس آئے. یہ پہلی دفعہ ہے کہ ان کو یہ ہے کہ جی ہمیں کیوں نہیں سلیکٹ کیا. بار بار نون لیگ تو خود کہتی ہے مریم کہ شام کو آپ بتائیں کہ حکومت جائے گی، میں نواز شریف کو بلا لیتی ہوں. آن ریکارڈ ہے یہ کہتی ہے وہ. تو وہ بات یہی ہے کہ نہ جمہوریت ہے نہ شفافیت ہے. دے ڈونٹ وانٹ اے سسٹم جس میں ووٹ ضائع نہ ہو، کیونکہ اس سے ووٹ ضائع نہیں ہوگا. سٹفنگ نہ ہو، ٹھپے نہ لگے، فارم 45 نہ ہو. یہ ایسا سسٹم ہے جس میں آپ نے صرف اپنا انگوٹھا لگانا ہے. الیکشن کمیشن بھی تو آپ کو یہ کہہ رہے ہیں. الیکشن کمیشن جو ہے بیسکلی تو ہم تو الیکشن ابھی دیکھ لینا تو سارے غلط کہہ رہے ہیں. آپ دیکھیں نا وہ اینڈ ویلکم بیک. الیکشن کمیشن نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی جو تجویز مسترد کرتے ہوئے دیے تھے اعتراضات، ان کو بھی دیکھ لیں. آئندہ عام انتخابات میں بڑے پیمانے پر ای وی ایم کے استعمال کے لیے وقت بہت کم ہے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر بیلٹ پیپر کی مناسب رازداری نہیں رہے گی، جبکہ ووٹر کی شناخت گمنام نہیں رہے گی. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر دیکھا نہیں جا سکتا. ای وی ایم کے استعمال سے کم از کم خرچہ 150 ارب روپے آئے گا. کثیر رقم خرچ کرنے کے باوجود الیکشن کی شفافیت اور ساکھ مشکوک رہے گی. ای وی ایم کس کی تحویل میں رہیں گی کچھ نہیں بتایا جا رہا، جبکہ مشین کو ہیک بھی کیا جا سکتا ہے. بلیک باکس میں شفافیت پر سوال اٹھنے کے ساتھ ہر جگہ پر مشین کے استعمال کی صلاحیت پر سوال آ سکتا ہے، جبکہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین دھاندلی نہیں روک سکتی. زیادہ مشینوں سے ایک روز میں انتخابات کرانا ممکن نہیں ہوگا. مشینوں کی کسی وجہ سے مرمت الیکشن میں دھاندلی کا باعث بن سکتی ہے، جبکہ ووٹر کی تعلیم اور ٹیکنالوجی بھی رکاوٹ بنے گی. صاحب، یہ جو خاص طور پہ پیسوں کے حوالے سے معاملہ ہے یا مشینیں خراب ہونے کے حوالے سے، یہ ایگزیکٹو کا کام ہے یا الیکشن کمیشن کا کام ہے؟ دیکھیں جی، ونس اگین الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ ان کا گورنمنٹ کا یہ کام ہے ان ساری چیزوں کو ایڈریس کر کے، ان کو ٹھیک کر کے، ان چیزوں کا پورا ایک بیانیے کے ساتھ الیکشن کمیشن کے پاس جانا چاہیے تھا. اور ان تمام چیزوں کو ایڈریس نہیں کیا گیا، اور یہ جب آپ کا ایڈریس نہیں کیا گیا تو یہ ایشوز رائز ہوئے، اور جب ایشوز رائز ہوئے تو پھر باتوں سے بات نکلی اور وہاں سے اور زیادہ ملٹیپل ایشوز اور پرابلمز آپ کے سامنے آئے. دیکھیں، آپ کوئی بھی چیز اگر یہ گورنمنٹ اتنی سیریس تھی تو اس کو یوز کرتی، میسو ٹرائل ٹیسٹنگز کرتی، ڈفرنٹ چیزوں کے. آپ نہیں کرتے، آپ 10,000 چیزوں کرتے ہیں. آپ کسی لوکل باڈیز میں آپ ملٹیپل کانسٹیٹوئنسیز میں ایک ایشو اٹھا لیتے، آپ ایک پی ایک ایشو اٹھا لیتے، یا ایک پولنگ 2 4 پولنگ بوتھس اٹھاتے، اسٹیشن نہیں بوتھس اٹھا لیتے، جہاں آپ اس کی ایفیکسی اور آپ دیکھ لیتے کیسا کام کر رہی ہے. آپ پہلے اس کے لیے ٹرائل ٹیسٹ کراتے اور آپ کو ریزلٹس نظر آتے. دیکھیں، جب گورنمنٹ سوائے باتوں کے، ان کی ہر چیز جو ہے نا باتوں کے ارد گرد مبنی ہے، وہ معیشت ہو،
وہ اکانومی کی کوئی اور بات ہو, وہ آپ کی ڈیموکریسی کی کوئی بات ہو, وہ کشمیر ہو. ہم روز گزرتے ہیں, ہم وہاں دیکھتے ہیں 400 دن ہو گئے, 500 دن ہو گئے, عملی طور پہ کیا ہوا؟ کچھ نہیں. افغانستان کے اوپر ہم نے 5 سٹانس دیکھے, عملی طور پہ گورنمنٹ نے کیا کیا؟ کچھ نہیں. مہنگائی کے اوپر ہم نے 20 سٹانس دیکھے, عملی طور پہ کیا ہوا؟ کچھ نہیں. چینی کی قیمت بڑی, ہم نے باتیں ان کی سنی, لیکن عملی طور پہ کیا ہوا؟ کچھ نہیں. یونیورسٹی پرائم منسٹر ہاؤس تو گر گئے تھے, یونیورسٹیز بن گئی تھی, گورنر ہاؤسز پارکس بن گئے تھے, 50 کروڑ نوکریاں آ گئی تھی, 1 کروڑ گھر دے دیے گئے تھے, پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا تھا. لیکن عملی طور پہ we are standing at the same point where we were 4 years ago when they came into the government, کہ ہر چیز ان کی سوائے باتوں سے آگے نہیں چلتی, اور جب تک کہ آگے چیزوں کو تھوڑا اپلیکیشن کی طرف نہیں لے کے جائیں گے تو no one's going to trust them. ایک اور معاملہ جو کہ جس میں بات چیت کرنا بہت ضروری ہے, وہ اہم معاملہ یہ ہے کہ جس حکومت اور اپوزیشن یقیناً سخت مخالفت کرے گی اس کے اوپر, اور وہ ہے کہ چیئرمین نیب کی مدت ملازمت میں توسیع ہے. اگلے ماہ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی مدت ختم ہو رہی ہے. حکومت انہیں توسیع دینا چاہتی ہے, مگر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی چیئرمین نیب کے سخت خلاف ہیں, اور وہ ان کی ملازمت میں توسیع بالکل نہیں چاہتے. قانون کے مطابق نئے چیئرمین نیب کی تقرری کے لیے اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کے درمیان مشاورت ضروری ہے, جبکہ موجودہ نیب قانون میں چیئرمین کی مدت ملازمت میں توسیع کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے, لیکن حکومت نے اپنا ارادہ ظاہر کر دیا ہے. کل وفاقی وزیر قانون بیرسٹر فاروق نے کیا کہا؟ لیٹس واچ ہم. مسلم لیگ نون اس کے خلاف ہے, انہیں بھی دیکھ لیجئے. اب نیب کا مسئلہ یہ ہے کہ چیئرمین صاحب 76 سال کے ہو گئے, لیکن جو ان کی کارکردگی حکومت کے لیے بہت اچھی رہی ہے, تو اب حکومت کی کوشش ہے کہ ان کو اضافی 4 سال بھی دیے جائیں. 3 ہفتے سے کم عرصہ رہ گیا ہے نیب کے چیئرمین کی ریٹائرمنٹ میں, اور ابھی تک صاحبہ آپ لوگ تو پیوٹل رہے ہیں ان کو اس پوزیشن تک لانے کے لیے, لیکن اب آپ چاہتے ہیں کہ گھر جائیں چیئرمین نیب. بات یہ ہے کہ اس ملک کو قانون کے مطابق چلنا چاہیے. آئین کیا کہتا ہے, قانون کیا کہتا ہے. اگر ہم ہر بار قانون کی شکوں کو رونتے جائیں گے تو میرا خیال ہے قانون کے اوپر کوئی اہمیت نہیں رہ جائے گی. اگر قانون کہتا ہے کہ کرنٹ نیب چیئرمین جو ہے اس کو توسیع مل سکتی ہے ون مور ٹرم, بہت سارے ایسے قوانین ہوتے ہیں جہاں پر یہ شک موجود ہوتی ہے تو توسیع دے دیں, اس کو حرج نہیں ہے. لیکن اگر قانون نہیں کہتا ہے تو پھر اس میں مجھے نہیں سمجھ آتی کہ بہت اچھی پرفارمنس دکھائی ہوگی نیب چیئرمین نے, اور حکومت کو بھی بہت پسند ہوگی, لیکن اگر اسی طریقے سے بغیر قانون کی شک ہوئے ہوئے گنجائش ہوئے آپ توسیع دیتے جائیں گے تو پھر یہ تو اٹس نیور اینڈنگ. بہت سارے ادارے اور بھی ہیں, ان کے بھی سب لوگوں کو ایکسٹینشن دے دیجیے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اگر حکومت خوش ہے کسی ادارے کے سربراہ سے تو اس کو دے دو, اور اگر وہ خوش نہیں ہے تو پھر جناب ان کو باہر نکال دیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر ادارے کا سربراہ جو ہے پھر وہ حکومت کا خوش آمدی بن جائے. انفارچونیٹلی یہ تاثر نہیں دینا چاہیے. دیکھیے نیب اس ملک کا کرپشن کا واچ ڈاگ ہے, اور کہنے کو ایک آٹونومس ادارہ ہے جو نہ وزیر اعظم کی سنتا ہے نہ حکومت کی سنتا ہے. لیکن یہ جو بیان ابھی آپ نے سنایا فاروق نسیم صاحب کا, اس میں تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ جو ان کی کارکردگی اچھی, وہ حکومت کو تو وارہ کھا رہی ہے. یس, اگر اجازت دیں تو ہم نے اپنے پروگرام میں چیئرمین نیب کی توسیع دینے کے حوالے سے جب مشیر احتساب شہزاد اکبر سے بات کی تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ خبر غلط. فیو منتھس اگو, ان کو بھی دیکھ لیں. موجودہ چیئرمین نیب کی مدت ملازمت اکتوبر میں ختم ہو رہی ہے. سورسز کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایکسٹینشن ملنے جا رہی ہے, ایسا ہو سکتا ہے؟ یہ تو آپ کو سورسز ہی بتا سکتے ہیں. ابھی جو حالیہ قانون ہے اس کے تحت تو ایکسٹینشن نہیں مل سکتی, تو ایکسٹینشن والی بات تو درست نہیں ہے. باقی سورسز بہت کچھ کہتے رہتے ہیں, وہ آئی تھنک وقت پہ پتہ چلے گا کہ سورسز کیا کہتے ہیں. سوندلی بابا صاحب, آئی تو سورسز ٹھیک ثابت ہو گئے, لیکن یہ جب خود آپ کے مشیر کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون میں ہے ہی نہیں, تو اب کیسے ہوگا؟ دیکھیں, یہ تو فاروق نسیم صاحب اور یہ باقی جو ہمارے قانونی ایکسپرٹس ہیں وہ اس کو دیکھیں گے کہ obviously کوئی ایلیگل کام تو نہیں کریں گے جو قانون کے تحت ہوگا. لیکن مجھے بڑی ہنسی آئی, میں کہا یہ قانون کی بات کر رہے ہیں جو کہ خود کو قانون سے بالا تر ہمیشہ رکھتے ہیں.
मतलब मुर्तजा वहाब साहब को कराची का एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिए किस बेसिस पे? अच्छा, फिर कैप्टन एजाज को PIA का हेड लगा दिया था कि वो जी बेस्ट फ्रेंड है जरदारी साहब का, वो 2 क्रैश भी हो गए, वो गिर भी गया। उसके बाद इधर PIA की तरफ आए तो इन्होंने वो हिल्टन ब्रांड को लगा दिया, BA भी नहीं था, वो जहाज लेके गायब हो गया, उसने जहाज अगवा करके जर्मनी में दे दिया, वो जहाज ही नहीं मिला। तो ये लोग हैं जिनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अंदर सारी अपॉइंटमेंट्स, वो कैप्टन शुजात अजीम, याद नहीं आपको, एडवाइजर लगा दिया था CA का, वो पता चला कोर्ट मार्शल बंदा था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कुछ शर्म करो, कोर्ट मार्शल बंदे को आपने वो लगा दिया क्योंकि उनकी रॉयल एयर जो थी वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में ये CA का वो सप्लायर थी, जिसमें ले लेके उन्होंने 2013 में नवाज शरीफ को सैरें कराई थी सारे इलेक्शन कैंपेन में। तो ये दोनों जमातें जब बात करती हैं रूल ऑफ लॉ की और कानून की, तो ये समझती है कि 22 करोड़ अवाम को याद नहीं। 22 करोड़ अवाम को ये भी याद है कि मरियम, जिसकी कोई हैसियत नहीं थी, वो किसी किस्म के ओहदे पे नहीं थी, वो पूरी प्रोटोकॉल लिया करती थी और लेती रही बहुत देर तक, जब तक कि उस पे केस हुआ और अदालत ने कहा नो प्रोटोकॉल, उसके बावजूद लेती रही। ये तो इनके हालात हैं, ये हमें बता रहे हैं कानून क्या होता है। जहां तक जस्टिस साहब का ताल्लुक है, अगर जस्टिस साहब इन्होंने सिलेक्ट किया था तो कोई बेसिस पे सिलेक्ट किया होगा। और ये बात तो ठीक है कि ये तो कह चुके हैं, और खाकान अब्बासी साहब ने कितनी दफा कहा कि नैब बंद करो, इलेक्शन कमिश्नर भी आपने कहते हैं नैब बंद करो, बंद करो। नैब का ही तो सारा चक्कर है। नैब को इन्होंने दफन करके 10 साल, वो सिर्फ कोई 200 अरब रुपया 10 साल में रिकवर किया। ठीक, अब अगर 550 रिकवर हुआ है तो मुसीबत तो पड़ी हुई है। राइट। अगर वैसे साहब से पूछते हैं कि वाला, पापड़ वाला, दाढ़ी वाला, रेडी वाला, सब गवर्नमेंट खुश है, उनको पकड़ना तो है। गवर्नमेंट खुश है आपसे, क्या ये हो सकता है लीगली? वैसे साहब देखिए, पहले जो अनली बात साहिबा ने जितनी अच्छी और जितने जोश में बातें की, तो फिर मेरा इनसे सवाल है कि आज भी आपका टैक्स कलेक्शन 4000 अरब क्यों है? आज भी आपके पास खजाने में पैसे क्यों नहीं है? आज भी रुपया दुनिया की सबसे इस रीजन में सबसे बैड परफॉर्मिंग क्यों नहीं है? अगर इतना पैसा आपने रिकवर किया है, इतना पापड़ों और उससे पैसा आपके पास आ रहा है, तो पैसा किधर है? अवाम यही तो पूछती है, अवाम यही चीखे मार रही है। आपके कैमरामैन से लेकर सारे लोग यही कह रहे हैं, भाई महंगाई की शरह कहां तक पहुंच रही है, आपकी आटा चीनी का भाव कहां पहुंच रहा है, दालें कहां पहुंच रही हैं, तो पैसा किधर है जो आ रहा है? आपके पास किस सेक्टर में लग रहा है? आपके प्रोटोकॉल्स में लग रहा है? प्राइम मिनिस्टर हाउस का बजट आज भी पुराने प्राइम मिनिस्टर हाउस से ज्यादा है। आपका टैक्स कलेक्शन जो है अभी 4,500 अरब से आप अभी तक एक्सीड नहीं कर रहे, तो आप किधर वो पैसा जा रहा है? दूसरी चीज देखिए, नैब, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, ये दानियाल आप या इन अनलीप के वर्ड्स नहीं है कि नैब एज एन इंस्टीट्यूशन साद रफी के केस में इज बीइंग यूज्ड फॉर पॉलिटिकल विक्टिम